नामुद्दुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं ये एक बड़ा दिलचस्प मौजू है। इसके बारे में सेक्स के मौज़ूआत के अंदर इसका बड़ा तज़किरा मिलता है। तो चूँकि फिर ये एक रूटीन की चीज़ है तो लिहाजा हमने सोचा कि इसके ऊपर भी वीडियो बनाएं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में इस किस्म के सवालात होते हैं और अगर इसको सही इस्तेमाल किया जाए तो बेशक इसमें कोई शक नहीं कि हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। बेर बूटी ये एक कीड़ा है जो बारिशों के मौसम में रेगिस्तानी इलाकों में निकलता है। रेड कलर का ये चूंटा टाइप होता है, जैसे जो मकड़ी होती है, जाला बुनती है, स्पाइडर भी कहा जाता है इसको, सेम इससे मुशाबा ये कीड़ा होता है। और इसका जो मिजाज है वो अल्लाह पाक ने खुशक गर्म रखा है और ये ज़्यादातर जो मुस्तमिल होता है दो चीज़ों में, एक तो सेक्स के हवाले से काम करता है और दूसरा ये फालिज जो बायां फालिज होता है, जो असाबी कैफियत जो ठंड की वजह से पैदा होता है, ये वहाँ पे भी काम करता है। यहाँ पे हम आप कुछ चीज़ें आपको एक्सप्लेन करेंगे इंशाल्लाह जो आपके लिए बेइंतहा फ़वाइद की हामिल होंगी और आपके नॉलेज को भी इंक्रीज़ करेंगी। तो मैं चाहता हूँ कि हमारे जो नए आने वाले दोस्त हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। तो जो बेर बूटी है, बेर बूटी के मुतालिक ये जान लें कि इसका जो मिजाज है ये खुशक गर्म है और खुशक गर्म होने के नाते इसका जो ताल्लुक़ बनता है वो इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ बनता है, यानी इंसान के दिल के ऊपर दबाव बढ़ाने की सलाहियत रखती है। बहुत सारी जगहें ऐसी हैं कि जहाँ पे इसका इस्तेमाल दूध के साथ भी सेक्स के तौर पे करते हुए देखा गया, सुना गया, पढ़ा भी गया। और बाज़ जगह पे ये इस्तेमाल होता है बाएं फालिज के हवाले से जो रतूबात की ज़्यादती की वजह से पैदा होता है। याद रखें, यहाँ पे आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जब भी हमें बायां फालिज होगा तो अगर बायां फालिज है तो हमारी जो मालिश करना होगी वो हमें दाईं साइड पे करना होगी, क्योंकि उसकी वजह ये होती है कि उस वक़्त दिल के ऊपर दबाव का निज़ाम कम हो चुका होता है, दिल के ऊपर दबाव कम होता है जिसमें रतूबात की ज़्यादती की वजह से। तो इस हालत के अंदर जब हमारा मस्कुलर सिस्टम दबाव में नहीं रहता, हमारा दिल कमज़ोर होना शुरू हो जाता है रतूबात की ज़्यादती की वजह से, क्योंकि रतूबात की ज़्यादती आपके नर्वस सिस्टम को एक्टिव करने की सलाहियत रखती है, ना कि वो आपके मस्कुलर सिस्टम को एक्टिव करने की सलाहियत रखती है। तो इसका ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ है। जब भी आपको बायां फालिज होता है तो ऐसी हालत में अगर तेल के साथ इसका कम्बिनेशन तैयार किया, इसको कभी भी आप तेल के अंदर डालेंगे तो थोड़ी देर के अंदर ये खुद भी तेल बन जाएगा और ये खुद भी लिक्विड फॉर्म में चला जाएगा। तो आप जब भी इसका तेल तैयार करें तो बाईं साइड के फालिज के हवाले से इसको राइट साइड पे इस्तेमाल करना होगा। अगर वो बाईं साइड का फालिज ज़रूर है, लेकिन चूँकि वो फालिज इस वजह से हुआ है कि दिल के ऊपर दबाव कम हो गया, इसलिए आपको दिल के ऊपर दबाव बढ़ाना होगा और आपको मालिश भी उसी साइड पे करना होगी जिस साइड के ऊपर दबाव ज़्यादा नहीं है बल्कि कम है। जब आपका जो फालिज का हिस्सा है अगर इसके ऊपर आप मालिश करेंगे तो मालिश करने से आपको वो नताइज नहीं मिलेंगे, जबकि अगर आप राइट साइड पे इस तेल की मालिश करेंगे जिसके अंदर बेर बूटी शामिल हो तो आपकी राइट साइड के दबाव को, दिल के दबाव को बढ़ाना शुरू कर देगा और खून के दबाव को उधर से उठा के नर्वस सिस्टम से वो आपके मस्कुलर सिस्टम पे मुंतकिल करेगा, जिससे फिर वो आपका जो मुतासरा हिस्सा है उसको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। बाज़ लोगों में गलत फहमी ये पाई जाती है, और ये सिर्फ बाज़ लोग नहीं बल्कि अक्सर बेशतर लोग ऐसे हैं जिनमें ये गलत फहमी पाई जाती है कि जो साइड मुतासिर हुई है फालिज की वजह से मालिश भी उधर ही की जाएगी। ऐसा नहीं होता। जहाँ पे आपको फालिज का अटैक हुआ है वो अटैक होने की वजह आपके मस्कुलर सिस्टम की तस्कीन है, उसके दबाव का कम होना है। जब आप उसके दबाव को बढ़ाएंगे, क्योंकि जो दिल से मुतल्लिक हिस्सा है वो तो राइट साइड का है और राइट साइड के ऊपर दबाव कम होने की वजह से बाईं साइड मुतासिर होती है। जब आप इस दबाव को पूरा करेंगे तो बाईं साइड ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगी और इसके हवाले से यहाँ पे हम वो तमाम चीज़ें मुहैया करेंगे जो दिल को तहरीक देने के हवाले से होगी, दिल को ताकत देने के हवाले से होंगी, ताकि वो जो दबाव है वो ख़त्म होते ही और वो फालिज की कैफियत मुकम्मल तौर पे नॉर्मल हो जाए। अब हम आते हैं इसके उस इस्तेमाल की तरफ जहाँ पे ये सेक्स से मुतल्लिक इस्तेमाल किया जाता है।
اب یاد رکھیں کہ کسی انسان میں اگر رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے سیکس کی پرابلم بنتی ہے یا ٹھنڈک بڑھ جاتی ہے جو اس کے انتشار بہت کم پیدا ہوتا ہے، تو ایسی حالت میں آپ بیل بوٹی کا استعمال، اس کے تیل کا استعمال آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ انسان کے دل کو طاقت دینے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور جب انسان کے دل کو طاقت ملے گی تو انسان کے جسم میں رطوبات کم ہونا شروع ہو جائیں گی اور اس سے بے انتہا فوائد حاصل ہوں گے، کیونکہ اس کے اندر حرارت غریزیہ وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے، کیونکہ یہ دل کو طاقت دینے کے ساتھ ساتھ جگر کو بھی تقویت فراہم کرتی ہے اور گرم کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ زیادہ استعمال ہوگی۔ اس کا اگر استعمال دیکھیں تو یہ طلاء کے طور پہ زیادہ مستعمل ہے بنسبت اس کے کہ اندرونی طور پہ اس کو استعمال کیا جائے، طلاء کے طور پہ اس کو استعمال کیا جائے تو وہ زیادہ فائدے کا باعث ہوگی۔ آج آپ کو بیل بوٹی سے متعلق ایک بڑی مزیدار چیز ہے، لیکن یہ تمام ان شادی شدہ افراد کے لیے ہے کہ جن کو سیکس میں مسائل کا سامنا ہوتا ہے اور ان کو کچھ ٹائمنگ کی پرابلم ہوتی ہیں، تو اس کے لیے آپ کو ایک طلاء بتاتا ہوں۔ اس طلاء کو آپ گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو اجزاء ہیں وہ تمام کے تمام بہترین ہمیں چاہیے ہوں گے۔ اس کا طلاء تیار کریں اور اس کو آپ استعمال کیسے کر سکتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کا استعمال کریں اور اس سے آپ بے انتہا فائدے اٹھا سکتے ہیں۔ اب آپ اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ اروسک، جس کو ہم بیل بوٹی کہتے ہیں، اس کو اروسک بھی کہا جاتا ہے، اس کا آپ اس کو لیں 1 تولہ خالص سے مطلب صاف ستھری اور فریش ہونی چاہیے۔ فریش سے مطلب یہ کہ یہ پرانی نہ ہو اور یہ خراب نہ ہوئی ہو، اور اس کو آپ جب لیں گے 1 تولہ تو اس کو بھی اس کے بعد آپ لیں 5 تولے گائے کا گھی۔ گائے کا گھی خالص ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ 1 تولہ لونگ لے لیں۔ ان 3 چیزوں کو آپ لے لیں اور لینے کے بعد گھی کو رکھیں چولہے کے اوپر، اور اس کے اندر پھر آپ لونگ کا پاؤڈر ڈال دیں اور اس کے اندر پھر آپ بیل بوٹی بھی ڈال دیں۔ کچھ ٹائم کے بعد دیکھیں گے تو یہ سب کچھ آپس میں مکس ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس کی نیچے اتارنے کے بعد تھوڑی سی رگڑائی کرنے کے بعد پھر اس کو آپ سیو کر لیں اور اس کو آپ استعمال میں لائیں۔ یہ 10 منٹ پہلے انٹر کورس کرنے سے یاد رکھیں کہ گناہ ہوتا ہے جب آپ کسی غیر محرم کی طرف، کسی غیر عورت کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو اللہ پاک اس بات سے بہت زیادہ ناراض ہوتے ہیں، اور ہمیں اگر اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا ہے تو ہمیں اللہ رب العزت کا کہنا ماننا ہوگا، تبھی ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ لطف صرف وقتی طور پہ ہوتا ہے، کچھ سیکنڈ کا، کچھ منٹ کا ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد انسان کے ضمیر پر بہت بڑا بوجھ ہوتا ہے جو ساری زندگی بھی انسان چاہے تو اس کو ختم نہیں کر سکتا۔ لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایسی چیزوں کا استعمال صرف وہی لوگ کیا کریں جو شادی شدہ حضرات ہیں اور جو پرابلم کا شکار رہتے ہیں، ان کے لیے یہ بہترین چیز ہے جو گھر میں بنا کے استعمال کی جا سکتی ہے۔ اس میں کچھ اور چیزوں کا بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے اضافہ کرنے سے اس کے جو پرائس ہیں، اس کی جو قیمت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ لہٰذا یہ اتنی سی مقدار میں بھی بہترین کام کرے گا، اور اس کا نام جو طبی پوائنٹ آف ویو سے ترتیب دیا گیا طلاء محبت، مطلب کہ یہ طرفین میں دونوں میں محبت پیدا کرتا ہے اور ملذت بھی ہے۔ لہٰذا اس کا استعمال صرف 10 منٹ پہلے سے 15 منٹ تک آپ پہلے کر سکتے ہیں۔ اس کے تھوڑی سی مقدار میں لے کے آپ اعضائے تناسل میں جذب کر دیں۔ جذب کرنے کے بعد آپ انٹر کورس کرتے ہیں تو یہ آپ کو بہت زیادہ فوائد رکھے گا اور آپ کو آپ کی ٹائمنگ کو انکریز کرنے کا سبب بنے گا، اور اس کا سائیڈ ایفیکٹ بھی کوئی نہیں ہے۔ لہٰذا آپ اس کو استعمال تبھی کریں کہ جب آپ کو اس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے مسائل نارمل ہیں تو آپ اس کا استعمال مت کریں، اگر آپ کو پرابلم ہے تو آپ اس کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ اس کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیز ہے اور بہترین چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور ہم اگر صحیح استعمال کریں کسی چیز کا تو اس میں کوئی گناہ نہیں، لیکن اگر ہم کسی چیز کا غلط استعمال کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے گناہ عظیم ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔